अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। और कोरोना वायरस का आज लॉकडाउन के सिलसिले में 8वां रोज़ है। सिंध हुकूमत या वफाकी हुकूमत की तरफ से कोई अभी तक वाज़िया ऐसी पॉलिसी नहीं सामने आ सकी जिससे बेरोज़गार अफराद के घर राशन की तकसीम या उनकी माली इमदाद की जा सके। ऐसा क्यों, ये समझ नहीं आ रही। सैलानी वेलफेयर के मौलाना बशीर फ़ारूकी साहब ने भी गुज़श्ता रात लॉकडाउन के हवाले से नज़र-ए-सानी की अपील कर दी। सिंध हुकूमत को इसके मुतल्लिक़ अब सोचने की ज़रूरत है कि अगर लॉकडाउन की यही सूरत रही तो 8वां रोज़ है और रोज़ाना की बुनियाद पर काम करने वाले अफराद अमदाद के मुंतज़िर हैं। अमदाद ताहाल उन इलाकों में ना पहुँच सकी, ना ही हुकूमती नुमाइंदे वहाँ जा सके। ऐसा क्यों हो रहा है? ये सिलसिला आखिर कब तक चलेगा? कोरोना वायरस एक मूज़ी मर्ज़ है जिससे तमाम दुनिया मुतासिर है, लेकिन इसके बावजूद लोगों की इमदादी चीज़ें उनके घरों तक राशन की सूरत में, माली इमदाद की सूरत में पहुंचाई जा रही हैं। लेकिन कराची, सिंध या पाकिस्तान की बात की जाए तो यहाँ पे ना MP हजरात नज़र आ रहे हैं और ना ही MNA हजरात नज़र आ रहे हैं, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हों, PTI से हों, PMLN से हों, PP से हों या दीगर जमातों से, GDA और MKM, बाकी जितनी भी जमातें हैं मैं उन सब के जिक्र कर रहा हूँ, क्योंकि जब ये वोट लेने की बारी आती है तो ये तमाम लोग सबसे ज़्यादा मैदान अमल में नज़र आते हैं और बड़े बड़े दावे करते हुए इनकी ज़बानें बिल्कुल लड़खड़ाती हुई नज़र नहीं आती, लेकिन मौजूदा हालात में वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही। खुदारा होश के नाखन लें और अवाम में निकलें। ये आपकी वो आपके हल्के की अवाम है जिससे आप वोट लेकर मुंतखब होकर ऐवानों में पहुँचें और वो मुराद हासिल कर लें। ये मुराद आपको किसी न किसी सूरत में इनको अगर रिटर्न करनी है, वो जो मुराद आप ले रहे हैं इतने साल से, तो ये आपके पास बेहतरीन मौका है खिदमत का। PMLN हो, PP हो, PTI हो, GDA हो, MKM या दीगर कोई भी जमात हो, उन सबको इस वक्त सियासत से बालातर होकर अवामी सोच अपनानी पड़ेगी और अवामी सोच वो सिर्फ और सिर्फ खिदमत है। और वो खिदमत ये नहीं है कि आप अपने अपने घरों में छुप के बैठ जाए, बल्कि अवाम में निकलें, अवाम में जाके उनका एतमाद हासिल करें। बहुत सारे लोग वाइट कॉलर हैं जो अपना नाम ना लिखवा सकते हैं, ना कहीं दे सकते हैं और ना ही उन लोगों के सामने कभी वो आ सकते हैं इमदाद के लिए। वो लोग इस मुआशरे का खुददार तबका है, खुदारा उनकी कदर करें और उन तक इमदादी सामान पहुँचाएँ। यकीन मानिए कि ये सूरत हाल बहुत ही ख़तरनाक है और बहुत सारे लोग जो है ना इससे मुतासर हैं। रोज़ाना मैं आप सब मुखय्यर हजरात से अपील कर रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे लोग इसको सिर्फ देखते हैं और सिर्फ देखने की हद तक जो है ना, इसके अलावा ना इसको शेयर करते हैं, ना कमेंट्स करते हैं और ना ही इस पे कोई वो अपनी जो है डिबेट करते हैं या अपनी आवाज़ को हुकाम बाला तक नहीं पहुँचाते। तो सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म इस वक्त बेहतरीन है और मैं समझता हूँ कि जितने भी सोशल एक्टिविस्ट हैं उन सब की जिम्मेदारी है, मुझ समेत, कि हुकाम में बाला तक गरीब लोगों की आवाज़ पहुँचाएं। आपकी आवाज़ ही उनकी मदद है। ऐसा नहीं है कि आप उनको जो है ना उनके घरों की दहलीज पे जाके उनको हाईलाइट करें या उनकी आवाज़ को ऐसे पेश करें जैसे वो नज़र आए कि जनाब ये लोग जो है ना खिदमत लेने की बजाय खिदमत करने पे मजबूर है। जैसा कि आपको पता है, इलेक्शन के जब भी दिन होते हैं तो आपको बहुत सारे कैंडिडेट्स नज़र आ रहे होते हैं, बहुत सारे सपोर्टर्स नज़र आ रहे होते हैं, बहुत सारे जो लोग हैं वो मुख्तलिफ पैकेज का ऐलान कर रहे होते हैं। तो उन सब मुखय्यर हजरात से मैं अपील करता हूँ खुदारा मैदान में अमल में आए और इस अमल को यकीनी बनाएं और गरीबों तक राशन, माली इमदाद जो भी हो सके आपके हस्ब तौफीक है। मैं ये नहीं कहता आप लाखों रुपए करें, करोड़ों करें, नहीं, जो आपके हस्ब तौफीक है, अल्लाह ने जो आपको अता किया हुआ है उसमें से आपने लोगों की हेल्प करनी है। ऐसा ना हो कि वो लोग बेचारे कल जब आप वोट मांगने जाएं तो वो आपको वोट देने की बजाय कुछ और देना शुरू कर दें। देखने में आया है बहुत सारी दीगर जगहों पे, सुनने में
یہ چیزیں آ رہی ہیں کہ لوگ اب جو ہے نا ان کا بالکل وہ کہتے ہیں نا کہ بھر چکی ہیں ان کی وہ صبر کا دامن جو ہے نا، صبر کا دامن انسان کا کیوں نہیں بھرے گا جب اتنی زیادہ کٹھن صورتحال ہو اور عوامی نمائندے غائب ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے اچھے ادارے بھی ہیں جو پرائیویٹ این جی اوز ہیں، جن میں سے میں سیلانی کا ذکر کروں گا، چھیپا کا ذکر کروں گا، اے بی کا ذکر کروں گا، جے ڈی سی اور بہت ساری دیگر جو ہے نا بہت اچھا کام کر رہی ہیں۔ لیکن اس میں بہت سارے ایسے مخیر حضرات جو گزشتہ ادوار میں خدمت میں پیش نظر آتے تھے، ان کا نام اس وقت بہت ہی قابل ذکر ہے، جن میں سب سے بڑا نام ملک ریاض صاحب کا ہے، وہ بالکل بھی نظر نہیں آ رہے۔ تو میں اس پلیٹ فارم سے ملک ریاض صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را اپنی زبان کی تالہ بندی کو توڑے اور عوام کی خدمت میں سامنے آئیں، اور بالخصوص جو وزراء ہیں، سندھ کے وزراء ہیں، وہ جانتے ہیں کہ کراچی میں زیادہ تر مکس آبادی ہے، اور مکس آبادی سے مراد یہ ہے کہ 50% کم از کم ڈیلی ویجز والے لوگ ہیں، اور بہت سارے سرکاری افسران جو ہیں اندرون سندھ اور کچھ فیڈرل سے تعلق رکھتے ہیں، اسلام آباد، لاہور، پنجاب، بلوچستان اور کے پی کے سے، وہ تو لوگ جو سرکاری ہیں ان کے تو نظام چل رہے ہیں، سلسلہ چل رہا ہے، کیونکہ ان کی سیلریز چل رہی ہیں، ان کو راشن بھی مل رہا ہے، بہت ساری مراد بھی ہیں۔ لیکن جو پرائیویٹ جابز کرنے والے ہیں ان کے لیے کوئی مراد کا اعلان نہیں کیا جا رہا، مطلب اعلان کیا جا رہا ہے لیکن ان کو ڈلیور کچھ بھی نہیں کیا جا رہا۔ اگر آپ لوگ ان کو کچھ ڈلیور کرنا چاہ رہے ہیں تو خدارہ ایکٹیو ہوں اور اپنے اپنے حلقوں کے ایم پی ایم این اے حضرات تک یہ پیغام پہنچائیں۔ یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، کرونا وائرس سے ہم نے مل کر مقابلہ کرنا ہے۔ سندھ پولیس کا ذکر کیا جائے یا جتنے بھی پاکستان میں پولیس کے پی کے ہو، بلوچستان ہو، کشمیر ہو، یا اس میں سندھ، پنجاب، جتنے بھی ہمارے صوبے ہیں، گلگت بلتستان، ان سب کو میں سیلوٹ پیش کرتا ہوں، جو میڈیکل کا میں کو سیلوٹ پیش کرتا ہوں، اور ان کے لیے خصوصی دعا گو ہوں۔ اس میں ایک بہت اہم شعبہ ہے جس کو میں ایک دفعہ پھر ان کا ذکر کروں گا، وہ ہے میڈیا۔ میڈیا کے لوگوں کو بالکل وہ سہولیات میسر نہیں ہیں جو بنیادی ضروریات اس وقت کرونا وائرس کے حوالے سے سیفٹی پریکاشنز ہے۔ تو میری ان سب دوستوں سے گزارش ہے، خدا را آپ کیونکہ میدان عمل میں ہیں، کبھی ہاسپٹلس، کوئی پریس کانفرنس، کوئی کوریج پہ جا رہے ہوتے ہیں، تو آپ بالخصوص ان چیزوں کا اہتمام کریں کہ اپنی سیفٹی کو میک شور کریں، اور اپنے اداروں سے اس چیز کی ڈیمانڈ کریں کہ ہماری سیفٹی کو بھی میک شور کیا جائے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں بیچارے وہ صرف روزی کے چکر میں سیفٹی پریکاشنز کو فالو نہیں کر پا رہے ہوتے، تو یہ ہماری اور آپ سب کی ذمہ داری ان کی آواز کو کام بالا تک پہنچانا۔ تو میں دعا گو ہوں پاکستان سمیت دنیا بھر میں جتنے بھی کرونا متاثرین ہیں، چاہے مسلم ہیں، نان مسلم ہیں، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو صحت تندرستی دیں ان دعاؤں کے ساتھ، اور ڈھیر ساری آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کی زندگیوں میں آسانی پیدا کرے، اور یہ دنیا ایک دفعہ جو خاموش ہو چکی ہے اس میں دوبارہ چہل پہل اور وہ خوشیاں لوٹ آئیں۔ آمین ثم آمین، والسلام۔